अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप लोग सभी तो गए होंगे। इस वक्त हम किसकी मज़ार पे खड़े हैं? जी हाँ, न सिर्फ एशिया बल्कि पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया की अजीम हस्ती बानी पाकिस्तान हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के हम मज़ार पे खड़े हैं। ये आपका दोस्त सिकंदर लीमार आज आपको इस मज़ार की मुकम्मल ज़ियारत भी करवाएगा और जो हो सका आपको हिस्ट्री में बताता जाऊंगा। इसके बारे में शायद ही कोई ऐसा बच्चा हो, बड़ा तो बड़ा, बच्चा तो बच्चा, सब इसे अच्छी तरह से बखूबी जानते हैं। सो आइए अभी मैं आप दोस्तों को बाबा कौम हज़रत कायद मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार की ज़ियारत भी करवाऊँ और साथ ही साथ वो हिस्ट्री भी बताऊँ कि किस तरीके से इन्होंने इस पाकिस्तान को दो कौमों से, दो कुव्वतों से छुड़वाया, ब्रिटिश और हिंदू, इन दोनों ताकतों से किस तरह हमें ये आज़ाद मुल्क पाकिस्तान दिलवाया। आए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानिया पाकिस्तान, दुनिया की एक अजीम हस्ती। दोस्तों कुछ मालूमात मैं इस अजीम हस्ती की आप दोस्तों के साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले पैदाइश, आपकी पैदाइश 25 दिसंबर 1876 में कराची में पैदा हुए। वालदेन, आपके वालिद का नाम जनाब पूंजा और आपका वालदा का नाम मिठी बाई था। पैदा तो पाकिस्तान में हुए लेकिन उस दौर में कराची मुंबई का हिस्सा था। जिन्ना का ताल्लुक़ गुजराती ख्वाजा इस्माइली शिया पस मंज़र से था, लेकिन बाद में उन्होंने 12 इमामी मसलक अख्तियार कर लिया। जिन्ना का ताल्लुक़ एक मस्त आमदनी वाले ख़ानदान से था। उनके वालिद एक ताजिर थे जो नवाबी रियासत गोंदल काठियावाड़ गुजरात के गांव पनीली में एक जुलाह ख़ानदान में पैदा हुए थे। उनकी वालदा का ताल्लुक़ भी उसी ही ख़ानदान से था। वो 1875 में कराची में मुंतकिल हो गए। जिन्ना अपने भाइयों में दूसरे नंबर पे थे। उनके 3 भाई और 3 बहनें थीं, जिनमें मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना भी थी। कायद आज़म के वालिदैन गुजराती ज़ुबान बोलते थे, जबकि उनके बच्चे कच्छी और अंग्रेज़ी ज़ुबान बोलते थे। अब की तालीम के बारे में शेयर करता जाऊँ। शुरुआती तालीम, प्राइमरी तालीम गोकुलदास तेज प्राइमरी स्कूल से हासिल की। बाद में फिर कैथेड्रल एंड जॉन कैनन स्कूल में तालीम हासिल की। फिर सिंध मदरसतुल इस्लाम कराची और फिर क्रिश्चियन मिशनरी सोसाइटी हाई स्कूल में दाखिल रहे। मैट्रिक जामा मुंबई के हाई स्कूल से किया। आपने बैरिस्टर की डिग्री लिंकन इन से हासिल की। अब दोस्तों को मैं कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिबास के बारे में बताता जाऊँ कि वो लिबास किस तरह पहनते थे। वो तमाम ज़िंदगी आम लोगों में आते हुए अपने लिबास का ख़ास ख्याल रखते थे। उनके पास 200 के करीब सूट थे। वो कॉटन की भारी शर्ट ज़ेब तन करते थे, जिन पे वो डिटेचेबल कलर, मतलब कि अलहदा कलर हुआ करता था, वो इस्तेमाल करते थे। और बतौर बैरिस्टर इस बात पर वो फ़ख्र करते थे कि उन्होंने कभी एक ही रेशमी टाई 2 मरतबा इस्तेमाल नहीं की। हत्ता कि जब वो करीब अलमर्ग थे तभी उन्होंने अपनी आदत बरकरार रखी और कहा कि मैं अपने पाजामे में सफ़र नहीं करता। बाद में अय्याम में वो करकली टोपी पहनते थे, जो उनकी बदौलत जिन्ना कैब से मारूफ हुई। अब दोस्तों से मैं मोहतरम जनाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बैरिस्टर दौर के बारे में थोड़ी मालूमात शेयर करता जाऊँ। 20 साल की उम्र में जिन्ना ने मुंबई में वकालत शुरू की। वो वाहिद मुस्लिम बैरिस्टर थे जो आम रुकन आदतन अंग्रेज़ी बोलते थे और ये आदत तमाम उम्र रही। उसने 1897 से वकालत शुरू की। 1900 ईस्वी में जिन्ना मुंबई के प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट PH नशिस्त खाली हुई बतौर कायम मकाम हासिल करने में कामयाब हुए। बतौर वकील जिन्ना की वकालत ने 1907 में बेपनाह शोहरत हासिल कर ली थी। अब दोस्तों को जब सियासत का आगाज़ किस तरह शुरू किया उसके बारे में थोड़ा बताता जाऊंगा। जिन्ना ने दिसंबर 1904 में मुंबई में कांग्रेस के 20वें सालाना इजलास में शिरकत करके अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ किया। फिर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में शामिल हुए और उसी के ही प्लेटफॉर्म से
اس نے دن رات محنت کی اور اس ملک کو 14 اگست 1947 میں آزاد کروایا۔ اب ازدواجی زندگی کے بارے میں بتاتا جاؤں۔ ازدواجی زندگی کے حوالے سے پہلی شادی کم عمری میں ہی رتن بائی سے کی، اور پھر 1918 خود سے تقریباً 25 برس چھوٹی لڑکی مریم جناح سے شادی کی، جو اس کے دوست سر ڈینشاہ پیٹٹ کی بیٹی تھی، جس کا تعلق ممبئی کے ایک امیر پارسی گھرانے سے تھا۔ قائد اعظم کو مریم جناح سے ایک بیٹی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کی، جس کا نام دینا واڈیا رکھا گیا، جو 15 اگست 1919 کو پیدا ہوئی۔ 1929 میں جناح کی بیوی کا انتقال ہوا تو اس کی بیٹی کی دیکھ بھال اس کی بہن محترمہ فاطمہ جناح نے کی۔ اب دوستوں سے میں اس عظیم ہستی کی بیماری اور ہم سے بچھڑنے کے بارے میں کچھ بیان کرتا جاؤں۔ 1930 میں جناح تپیدے کا شکار چلے آ رہے تھے۔ یہ بات اس کی بہن فاطمہ جناح اور چند ساتھیوں کو پتہ تھی، لیکن وہ یہ بیماری کسی کو بتانا نہیں چاہتے تھے، اس لیے اس نے اپنی اس بیماری کو پس پردہ رکھا۔ اس کی بیماری کی خبر ایک اس کی بہن فاطمہ جناح اور اس کے چند ساتھیوں کو تو تھی، پر بیماری کی حالت میں بھی اس نے پاکستان کو آزاد کرانے کی مہم جاری رکھی، تاکہ دشمنوں کو پتہ نہ چلے کہ قائد اعظم برے طریقے سے بیمار ہو گئے اور اس کے پاس وقت بہت کم ہے۔ اگر یہ پتہ ان کو چل جاتا تو شاید وہ اس مہم کو پیچھے کر دیتے اور پاکستان آزاد نہ ہوتا، لیکن اس عظیم ہستی نے اپنی زندگی اور صحت کی پرواہ نہ کی اور نہ ہی کسی کو محسوس ہونے دیا کہ وہ سنگین بیمار ہے، اور اپنی جنگ اور جہاد پاکستان کے لیے جاری رکھا اور پاکستان کو آزاد کرا۔ تو ان دنوں ان کی طبیعت بہت زیادہ بگڑ چکی تھی۔ 6 جولائی 1948 کو جناح کوئٹہ روانہ ہوئے، پھر وہاں سے ڈاکٹروں کے مشورے کے مطابق وہ زیارت گئے، وہاں پہ وہ رہے کافی عرصہ، لیکن اس کی طبیعت میں کوئی بھی بہتری نہ آئی۔ دن بہ دن ان کی طبیعت وہاں پہ بگڑتی جا رہی تھی۔ حکومت پاکستان نے ایک بہترین ڈاکٹروں کا عملہ علاج کے لیے بھی جناب محترم قائد محمد علی جناح کے پاس روانہ کیا۔ وہاں پہ ان ڈاکٹر حضرات نے بہت سی ٹیسٹیں کی، جن میں اسے یہ پتہ چلا کہ اسے ٹی بی بھی ہو چکی ہے اور پھیپھڑوں میں سرطان بھی ہو گیا ہے۔ جناح کو بیماری کا بتایا گیا اور اسے خیال اور آرام کرنے کا کہا گیا، اور ایک دوا اینٹی بائیوٹک آتی ہے اسٹریپٹومائسن کے نام سے، وہ حفاظتی طور پہ وہ دوا دی گئی تاکہ کچھ ریلیف ملے، لیکن دوا سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ آخر دن بہ دن اس کی طبیعت بگڑتی چلی گئی اور 9 ستمبر کو جناح کو نمونیا بھی ہو گیا۔ اسی طرح ڈاکٹروں نے مشورہ کیا کہ اسے فوری طور پہ کراچی لایا جائے۔ قائد اعظم محمد علی جناح وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسے اسٹریچر پہ ایک محتاجوں کی طرح لے جایا جائے، لیکن پھر بھی اس کی طبیعت زیادہ خراب ہونے کی وجہ سے 11 ستمبر کو اسے کراچی لایا گیا۔ وہاں سے اسے ایمبولینس پہ سرکاری گھر کی طرف لیا جا رہا تھا، جہاں پہ ایمبولینس خراب ہو گئی۔ 1 گھنٹہ بھیڑ وہاں پہ ہونے کی وجہ سے دوسری ایمبولینس لیٹ پہنچی، پھر اسے سرکاری گھر میں داخل کیا گیا۔ یہ عظیم ہستی زیادہ وقت ہمارے ساتھ رہ نہ سکی، اور 11 ستمبر کو ہی صبح کا وقت تھا، 10:20 پہ یہ عظیم ہستی اپنے رب سے جا کے ملی اور روح پرواز ہو گیا۔ قائد اعظم علی محمد علی جناح کا جنازہ نماز علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب نے پڑھوایا تھا۔ جناب قائد اعظم محمد علی جناح کو مدفون 12 ستمبر 1948 کو پاکستان اور بھارت میں سرکاری شوق کے ساتھ دفنایا گیا۔ یہ عظیم تھی کہانی تھی ایک عظیم لیڈر دنیا کے قائد محمد علی جناح کی۔ امید کرتا ہوں کہ جو مجھے معلومات ملی میں نے وہ معلومات اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کی، لیکن اس عظیم کی بارے میں معلومات
اتنی چھوٹی ویڈیو میں تو سمجھ نہیں جا سکتی.